अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में हम मुसलमान भाइयों को बहुत सी चीज़ों के बारे में ख्याल रखना चाहिए और उन बातों का ख्याल रखना हम मुसलमानों की अपनी ज़िम्मेदारी है। इसलिए कि जब सर्दी का मौसम आता है और सर्दी बहुत तेज़ हो जाती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं जैसे छिपकली, बिच्छू, लाल बेग और बहुत सी चीज़ें हैं जो हमारी जान पे बात बन सकती है, वो हमारे कपड़ों में, वो हमारे जूते में, वो हमारे मोजे में और जो हमारी गर्म चीज़ें हैं इस्तेमाल करने वाली, वो उनमें छुप के बैठ जाती है। तो मेरे भाई, हम बताना ये चाहते हैं कि जब वो चीज़ इस्तेमाल करें तो हम उनको एक बार उनकी जांच कर लें, उनको एक बार उल्टा सीधा करके देख लें और उनको झाड़ लें, एक बार उनकी तहकीक कर लें कि ऐसा तो नहीं है कि इसके अंदर सर्दी के मौसम में चीज़ें भागती हैं इधर उधर, उनको सर्दी लगती है और रात में तो कपड़े पहन के कौन सोता है, जैकेट आकेट पहन के सब उतार देते हैं। तो हो सकता है वो चीज़ धीरे धीरे रिंगते रिंगते तुम्हारे जैकेट में घुस गई हो, तुम्हारे जूते में छुप के बैठ गई हो सर्दी की वजह से। तो मेरे भाई, तो हम जैकेट पहने तो सबसे पहले उसको देख लें कि इसके अंदर कोई चीज़ तो नहीं बैठी है जो हमें नुकसान पहुंचा दे, और जूता पहने तो जूता भी चेक कर लें, उसको झाड़ लें, उसके अंदर हाथ डाल के देख लें या उसको ज़मीन पे ऐसे से मार लें 2-3 बार, वो तो साफ साफ दिख जाता है। इतना बड़ा जूता थोड़ी होता है कि आपकी निगाह वहाँ तक नहीं पहुँचेगी। ऐसे करके देखोगे दिख जाएगा उसके अंदर है कुछ नहीं है, फिर आराम से पहन लो। होता इसलिए है कि सर्दी का मौसम होता है तो इंसान, उसके जो भी काम होते हैं वो जल्दबाजी के काम होते हैं, इसलिए सर्दी इतनी पड़ती है और पड़ भी रही है सर्दी अल्लाह के करम से। तो अब आया, सुबह उठा तो जल्दी से जैकेट पहनेगा, कपड़े उतारेगा, फटाक से पहन लेगा, जाएगा बाहर एकदम फटाक से जूते पहन लेगा। तो उसको समझने में टाइम लगता है कि इसके अंदर कुछ था कि नहीं था, जब तक वो टाइम लगता है जब तक उसका काम हो जाता है, वो चीज़ उसको नुकसान पहुंचा देती है जब तक। इसलिए कि जान अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और इसकी हिफाजत करना हमारी ज़िम्मेदारी है। अल्लाह भी हमारी जानों की हिफाजत करता है। कभी देखा होगा एक्सीडेंट हुआ, सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया, लेकिन इंसान बच गया, अल्लाह ने उसको बचा लिया, बच गया। लेकिन कुछ हमारा भी हक बनता है कि अल्लाह की नेमत है, अल्लाह ने हमको दी है, हम इसकी कदर करें और इसको अच्छे कामों में लगाएं और अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजारें, अल्लाह की मान के और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलकर। और इन बातों का ताल्लुक़ हमारे नबी की सुन्नत से भी है और हमारे नबी के तरीके से भी है, इसलिए कि हमारे नबी ने ये बातें फरमाई है कि जब भी कोई पानी पिए तो सबसे पहले बैठ के पानी पिए और बिस्मिल्लाह करके पानी पिए, 3 सांस में पानी पिए और गिलास में देख ले कि इसके अंदर कोई चीज़ तो नहीं बैठी है, कोई हो सकता है कि मकड़ी गिर गई हो सकता है कोई दूसरी चीज़ गिर गई हो, और आपने पानी भरा और गटाक गटाक करके पी गए और वो जाके आपके हलक पे चिपक गई और आपके हलक में काटने लगी। आप इधर उधर भागोगे, अपना सर मारोगे कि हाय मेरे साथ ये क्या हुआ। तो मेरे भाई, हमें इन चीज़ों के बारे में ख्याल रखना और ध्यान भी रखना चाहिए। अब मैं बताता हूँ कि
ایک یہودی کا قصہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھ کے فرما رہے تھے کہ پانی ہمیشہ دیکھ کے پینا چاہیے. تو ایک یہودی وہاں پہ چھپا کھڑا ہوا تھا, اس نے بھی یہ بات سن لی کہ یہ کیا باتیں بتا رہے ہیں کہ پانی دیکھ کے پینا چاہیے, اس کا کیا مطلب ہے. وہ گیا اپنے گھر پہ, رات میں اس کو پیاس لگی تو اس نے اپنی بیوی کو بلایا کہ آپ چراغ لے کے ہی آئے اور اس میں دیکھے کہ ہم پانی پینا چاہتے ہیں. جب اس نے چراغ کی روشنی اس کی طرف کی تو اس نے دیکھتا کیا ہے کہ یہ کالا سیاہ بچھو اس کے اندر بیٹھا ہوا ہے. وہ سمجھ گیا کہ یہ سچے نبی ہیں اور ان کی ہر بات کے پیچھے کچھ نہ کچھ بات چھپی ہوئی ہے. صرف اور صرف ہم مسلمان کو اس پہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. بس ہر بات کے پیچھے کچھ نہ کچھ بات ہے, لیکن ہم کو وہ بات معلوم ہوگی تو اسی دن سے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنا شروع کر دیں گے. تو میرے بھائی, اب ہم کچھ حدیثیں سنتیں بتاتے ہیں اور ہم بھی ان پہ عمل کریں. اللہ ہم کو بھی توفیق دے ان سنتوں پہ عمل کرنے کی, زندہ کرنے کی, لوگوں کو بتانے کی. اور آپ بھی ان سنتوں پہ عمل کریں کہ جب بھی پانی پئیں, رات میں, دن میں, کسی بھی ٹائم, تو سب سے پہلے ایک بار گلاس میں اپنی نظر مار لینی چاہیے. بس دیکھ لو ایک بار, دیکھنے میں کیا جاتا ہے, پانی بھرا دیکھ لیا, پی لیا, بس کیا ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا. اور بیٹھ کے پینا چاہیے اور کھڑے ہو کے نہیں پینا چاہیے, اس لیے کہ جب کوئی کھڑے ہو کے پانی پیتا ہے تو ایک بہت خطرناک شیطان اس کے برتن میں منہ لگا کے پانی پیتا ہے. اگر وہ انسان اس کو دیکھ لے تو اپنی حلق میں ہاتھ ڈال کے وہ سب پانی باہر نکال لے. اتنا خطرناک شیطان اس کے ساتھ میں پانی پیتا ہے میرے بھائی. اور بیت الخلاء میں جائیں تو سب سے پہلے اپنے سر کو ڈھانپ لیں, کچھ ٹوپی ووپی لگا لیں, تب بیت الخلاء میں جائیں. ابھی ایک فوٹو آئی تھی میرے پاس ایک مفتی صاحب کی, پتہ نہیں میرے ذہن سے نکل گئی. وہ بتا رہے تھے کہ اس میں لکھا ہوا تھا کہ انسان کے ساتھ روحانی بیماریاں اور جسمانی بیماریاں سب سے زیادہ باتھ روم سے جڑی ہوئی ہوتی ہے, سب سے زیادہ. میں نے سوچا تھا کہ اس کے اوپر ویڈیو بنائی جائے اور میرے پیارے پیارے مسلمان بھائیوں کو یہ بات بتانی چاہیے. میرے پاس جب بھی کوئی چیز آتی ہے تو میری کوشش یہی رہتی ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے چاہنے والوں کو یہ خبر دیں اور سب سے پہلے اپنے چاہنے والوں کو یہ بات بتائیں اور وہ اس کو سنیں اور اس پہ عمل کریں اور ان باتوں سے فائدہ اٹھائیں اور اللہ اور رسول اور صحابہ کے قریب ہوتے چلے جائیں. تو میرے بھائی, ان سب باتوں پہ ہم کو خیال رکھنا چاہیے. اب میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, طبیعت بھی میری خراب ہے, آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہم کو جلدی شفا عطا فرمائے. اور وہ جو لوگ نئے آتے ہیں میرے چینل پہ, ویڈیو دیکھ لیتے ہیں, بہت محنت سے ویڈیو بنائی جاتی ہے, آپ لوگ ایک لائک کر دیا کریں, پیارا سا کمنٹ کر دیا کریں اور میری ویڈیو دیکھنی ہویا کریں. آپ کو دیکھو کہ اچھی ویڈیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیا کریں. اس سے کیا ہوگا کہ جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے گی. اور جو میری ویڈیو ڈالنے کا جو ٹائم ہے وہ 6 بجے کے لگ بھگ ہے, مغرب کی نماز کے بعد. اسی ٹائم میں نے ٹائم رکھا ہوا ہے ویڈیو اپلوڈ کرنے کا. صرف ایک ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے میری 24 گھنٹے میں, ایک ہی ویڈیو ڈالتے ہیں. ابھی تھوڑا ویست ہیں اس لیے, پھر انشاءاللہ جیسے جیسے ٹائم ملے گا ویسے ویسے ویڈیو کی اپلوڈنگ تھوڑی بڑھا دیں گے. تو آپ لوگ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ ہم کو جلد سے جلد صحت عطا فرمائے. وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین.